अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक नाकाबिले यकीन और हैरतनाक कहानी। मोटी मोटी आँखों, सुर्खो सफ़ेद रंगत और भरे भरे जिस्म वाली निको 15-16 साल की एक अल्लड़ और ख़ूबसूरत लड़की थी। जिधर से भी गुजरती लड़के दिल थाम कर रह जाते, और लड़के तो लड़के, लड़कियां भी ये बात कहने पर मजबूर थीं कि निको से ज़्यादा खूबसूरत लड़की पूरे गांव में नहीं है। हस्बे मामूल आज भी निको खेतों में अपने बाबा को खाना देकर वापस आ रही थी। सूरज अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था और धूप की तमाज़त से निको के रुखसार और भी ज़्यादा सुर्ख हो रहे थे। गांव से 2 कोस के फासले पर निको के बाबा चौधरी अली शेर की ज़मीनें थीं, और निको रोज़ाना पैदल जाकर अपने बाबा को दोपहर का खाना देकर आती थी। उस वक्त भी निको तकरीबन आधा फासला तय कर चुकी थी। गर्मी और धूप की वजह से वो काफ़ी परेशान हो रही थी और जल्द से जल्द घर पहुंच जाना चाहती थी। रास्ते में आने वाली छोटी नहर का पुल क्रॉस करके अब वो गंदम की तैयार फसल के साथ साथ चलती हुई जा रही थी कि यकदम सुनाई देने वाली आवाज़ सुनकर वो ठिठक सी गई। उसने इधर उधर सर घुमाकर देखा, लेकिन कुछ भी नज़र ना आ सका। ठीक उसी लम्हे आवाज़ साफ और वाज़े अंदाज में सुनाई दी, आती हो या मैं आऊं। निको ने चौंक कर दानी से देखा, उसके माथे पर बल पड़ गए। ठीक उसी लम्हे आवाज़ एक बार फिर सुनाई दी, आती हो या मैं आऊं। निको ने सर घुमाकर चारों तरफ देखा। दूर दूर तक कोई जीरू दिखाई नहीं दे रहा था, और फिर उसकी नज़रें घूमते घूमते दोबारा गंदम की फसल पर आ ठहरी, लेकिन वहां भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। यकायक निको पर नामालूम सी घबराहट तारी हो गई और वो जल्दी से आगे बढ़ गई। उसके कदमों की रफ्तार मज़ीद तेज़ हो गई। दूर होती हुई आवाज़ की बाज़गश्त अब भी उसके कानों से टकरा रही थी, आती हो या मैं आऊं। दूसरे दिन खाना देकर वापस आते हुए निको नहर का पुल क्रॉस करने के बाद जूं ही गंदम के उस खेत के पास पहुंची, उसके कदम खुद ब खुद रुक गए और नज़रें गंदम के उस खेत का तवाफ करने लगीं। ठीक उसी लम्हे आवाज़ बुलंद हुई, आती हो या मैं आऊं, और निको के पैरों में जैसे फिरकियां लग गईं। शदीद घबराहट और वहशत के आलम में तूफ़ानी रफ्तार से चलती हुई वो गांव के करीब से करीब तर होती चली गई। जूं जूं वो गांव के करीब होती जा रही थी, उसके जहन में उमड़ते हुए ख्यालात का हजूम बढ़ता ही जा रहा था। निको उस वक्त उम्र की जिस मंजिल पर थी वो हर बात को समझ सकती थी, और चूँकि जवानी की दहलीज पर कदम रख चुकी थी, इसलिए सीने में जवार भाटे की मानिद उठते हुए मुंह जोर जज्बात से बखूबी वाकिफ थी, और आते जाते खुद पर उठने वाली नज़रों का मतलब समझती थी। अपने हुस्न और अपनी खूबसूरती से भी अच्छी तरह आशना थी। इसलिए गंदम के खेत में से बुलंद होने वाली आवाज़ को सुनकर जो पहला ख्याल उसके दिल में आया वो यही था कि ज़रूर गांव का कोई शरारती लड़का उससे शरारत कर रहा है और उससे राहो रस्म बढ़ाने का ख्वाह है। लेकिन निको इस किस्म की लड़की हरगिज़ ना थी। वो अपने वालिदैन की इज़्ज़त अपने ज़िंदगी से भी ज़्यादा अजीज़ समझती थी। सो इस बात पर निको का परेशान होना एक फितरी अमर था, और उस वक्त भी वो यही सोच रही थी कि इस मसले को कैसे हल किया जाए। और फिर गांव में दाखिल होने से पहले ही वो अपने दिल में ये फ़ैसला कर चुकी थी कि अभी फ़िलहाल उसे ये बात अपने घर नहीं बतानी चाहिए, बल्कि अपनी सबसे करीबी दोस्त शांतुल से मशवरा करना चाहिए। सो अब उसका रुख सीधा शांतुल के घर की तरफ था। शांतुल ने जब ये पूरा माजरा सुना तो खिलखिलाकर हंस पड़ी और बोली, बन्नो रानी, ये तो किसी बड़े दिल वाले का काम लगता है, जो तुम्हारी खातिर नताइज की परवाह किए बगैर तुम्हारे रास्ते में बैठा रहता है। ईमान से ये तो बड़ी ही हिम्मत की बात है कि उसे तुम्हारे भाइयों का खौफ भी महसूस ना हुआ। सच्ची, अगर मेरे लिए कोई ऐसा करता ना तो मैं तो जी जान से उस पर कुर्बान हो जाती। उसने निको को चुटकी भरते हुए कहा, चल हट शांतुल, बेशरम कहेंगी। वैसे निको रानी, अगर तुम उस बेचारे पर तरस खा लो तो क्या हर्ज है।
دیکھ شانتل، میں تھپڑ مار دوں گی ہاں، نکو نے شانتل کے بال کھینچتے ہوئے کہا۔ تم اچھی طرح جانتی ہو کہ مجھے ایسی باتیں بالکل بھی پسند نہیں ہیں۔ تمہارے پاس اس لیے آئی تھی کہ تم مجھے اس مصیبت میں سے نکالنے کا کوئی حل بتاؤ۔ اگر تمہیں ایسے ہی بیہودہ مشورے دینے ہیں تو میں چلی جاتی ہوں، نکو نے منہ پھلاتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی اٹھ کھڑی ہوئی۔ اچھا بابا اچھا، مشورہ دیتی ہوں، تم بیٹھو تو صحیح۔ دیکھو، کل تم جب کھانا لے کر جاؤ گی تو میں تمہارے ساتھ چلوں گی، اسی بہانے میں بھی اس عاشق کو تو دیکھ لوں گی اور ساتھ ہی اسے سمجھا بھی دوں گی کہ میاں صاحبزادے، ان تلوں میں تیل نہیں اور یہاں تمہاری دال نہیں گلنے والی۔ امید ہے کہ بات اس کی سمجھ میں آ جائے گی، ورنہ پھر کچھ اور سوچیں گے، ٹھیک ہے نا؟ پھر یہ بات طے کرنے کے بعد نکو اپنے گھر چلی گئی اور اس سے اگلے دن کھانا دے کر واپس آتے ہوئے دونوں ایک ساتھ تھیں۔ پل کراس کرنے کے بعد مخصوص فصل پر پہنچ کر نکو کے قدم خود بخود رک گئے اور پھر اس نے شانتل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یہی وہ کھیت ہے شانتل؟ ابھی اس کا جملہ مکمل بھی نہ ہوا تھا کہ وہی آواز بلند ہوئی، وہی مخصوص لہجہ، وہی مخصوص جملہ، آتی ہو یا میں آؤں؟ اور نکو کا دل دھک سے رہ گیا۔ شانتل نے ایک نظر نکو کی طرف دیکھا جس کا چہرہ دھواں دھواں ہو رہا تھا، پھر وہ کھیت کی طرف دیکھتی ہوئی غصیلی آواز میں بولی، کون ہو تم؟ باہر نکل کر سامنے آؤ۔ لیکن جواب میں وہی مخصوص آواز سنائی دی، آتی ہو یا میں آؤں؟ اور شانتل کی پیشانی پر نمودار ہونے والے بل مزید گہرے ہو گئے۔ دیکھو، تم جو کوئی بھی ہو، شرافت سے باہر نکل آؤ اور سیدھی طرح بتاؤ کہ تم کیا چاہتے ہو، نکو کو کیوں پریشان کرتے ہو؟ لیکن جوابی آواز میں پھر وہی مخصوص جملہ سنائی دیا، آتی ہو یا میں آؤں؟ ادھر نکو کو شدید گھبراہٹ اور نامعلوم سی بے چینی کا شدید احساس ہو رہا تھا۔ اس نے شانتل کا بازو پکڑ کر کھینچتے ہوئے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا، شانتل چل، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ شانتل نے مڑ کر نکو کی طرف دیکھا اور پھر پلٹ کر کھیت کی طرف دوبارہ دیکھتے ہوئی گرجی، تم سامنے نہیں آئے نا؟ اس کا مطلب ہے کہ تم سیدھی طرح نہیں مانو گے، اب تمہارے ساتھ نکو کے بھیا خود ہی نبٹ لیں گے، سمجھے؟ شانتل نے نکو کا ہاتھ تھاما اور دونوں تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی گاؤں کی طرف روانہ ہو گئی۔ واپسی کا راستہ طے کرتے ہوئے شانتل اس شخص کی دیدہ دلیری پر سخت حیران تھی جس نے شانتل کے نکو کے ساتھ ہونے کا بھی ذرا سا بھی نوٹس نہیں لیا تھا، بلکہ نکو کے بتانے کے مطابق اس کی موجودگی میں بھی وہی مخصوص جملے کہے تھے، لیکن پھر بھی وہ نکو کو تسلی دینا ضروری خیال کرتے ہوئے بولی، دیکھ نکو، اول تو یہ جو کوئی بھی تھا دوبارہ ایسی جرت نہیں کرے گا، کیونکہ میں نے اسے تمہارے بھائیوں کی دھمکی دے دی ہے، اور تم نے دیکھا کہ میری اس بات کے بعد دوبارہ وہ آواز سنائی بھی نہیں دی تھی۔ لیکن فرض کرو اگر دوبارہ بھی وہ ایسا ہی کرتا ہے نا، تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے، تم گھر میں بتا دو، جو کوئی بھی یہ گھٹیا حرکت کر رہا ہے، چچا علی شیر اور سرفراز بھائی، افتخار بھائی وغیرہ خود ہی اس سے نبٹ لیں گے، ٹھیک ہے نا نکو؟ تو پریشان نہ ہو۔ نکو نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ دوسرے دن جب نکو واپس آتے ہوئے مخصوص کھیت تک پہنچی تو اس کا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ کھیت کے قریب سے گزرتے ہوئے نکو نے آنکھ بھر کر بھی کھیت کی طرف دیکھنے کی کوشش نہیں کی، لیکن ابھی وہ چند ہی قدم چلی ہوگی کہ ہوا کے دوش پر سنسناتی ہوئی وہی مخصوص آواز کسی دھماکے کی مانند اس کے کانوں سے ٹکرائی، آتی ہو یا میں آؤں؟ اور نکو کی ریڑھ کی ہڈی میں سردی کی ایک لہر سی دوڑ گئی، اس کا دل اچھل کر جیسے حلق میں آ گیا۔ اس نے گھبرا کر کھیت کی طرف دیکھا، لیکن حسب سابق کچھ نظر نہ آیا۔ ٹھیک اسی لمحے آواز دوبارہ سنائی دی، آتی ہو یا میں آؤں؟ دوسری دفعہ آواز کا سننا تھا کہ نکو بکٹٹ بھاگ اٹھی، اور پھر گھر پہنچ کر ہی اس نے سانس لیا۔ گھر پہنچتے ہی نکو اپنی چارپائی پر گری اور ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو امی اس کے سرہانے بیٹھی تھیں، جبکہ سامنے والی چارپائی پر اس کے بابا، لالا سرفراز اور لالا افتخار بیٹھے ہوئے تھے، پریشان نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ نکو کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ یہ دیکھ کر لالا افتخار اٹھے اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے بولے، پگلی روتے نہیں ہے، بات کیا ہے مجھے بتا کہ آخر ہوا کیا ہے، کس نے تجھے پریشان کیا ہے؟ صرف ایک بار مجھے بتا دے بہنا، صرف ایک بار۔
इतना सुनना था भाई के मुंह से कि निको फूट फूट कर रो पड़ी और फिर उसने सारा माजरा कह सुनाया। सब कुछ बताने के बाद निको बोली, भैया आइंदा मैं खाना लेकर नहीं जाऊंगी, मुझे बहुत डर लग रहा है। निको की ये बात सुनकर लाला सरफराज तड़प कर खड़ा हो गया, जो अब तक बिल्कुल खामोश बैठा सब कुछ सुन रहा था। ना बहना ना, तेरे शेरों जैसे 2 वीर हैं, डरने की बात करके हमें सर झुकाने पर मजबूर मत कर। तू खाना लेकर ज़रूर जाएगी, और कल जब तू खाना लेकर जाएगी ना, तो जब तुझे वो आवाज़ सुनाई दे तो उसे कहना तू आ जा, बाकी हम खुद देख लेंगे, समझी? लाला सरफराज कड़कती हुई आवाज़ में बोला। हाँ पुत्र, सरफराज लाला तेरा ठीक कह रहा है, तू खाना लेकर ज़रूर आना, और जैसा सरफराज ने कहा है वैसा ही करना, डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। वो कुत्ता जो कोई भी है हम उससे अच्छी तरह निपट लेंगे और उससे ऐसा बदला लेंगे कि आइंदा किसी की धी बेटी को परेशान करने के काबिल नहीं रहेगा, बाबा ने भी गुस्सा भरी आवाज़ में कहा। और जब लाला इफ्तिखार ने भी उनकी हाँ में हाँ मिलाई तो निको मुतमईन होकर इस बात पर तैयार हो गई। अगले दिन मामूल के मुताबिक जब निको खाना लेकर घर से निकली तो शांतुल भी उसके साथ थी। आज सुबह से ही आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे, हल्की हल्की हवा भी चल रही थी, जिसकी वजह से मौसम खासा खुशगवार महसूस हो रहा था। मखसूस खेत के करीब से गुजरते हुए निको और शांतुल ने बगौर खेत की तरफ देखा, जहां गंदम की सुनहरी फसल लहलहा रही थी, लेकिन उन्हें कुछ भी नजर न आ सका। खेत में मुकम्मल खामोशी और सकूत तारी था। दोनों खामोशी के साथ खेत के पास से गुजर गईं। डेरे पर पहुंची तो ना तो बाबा नजर आए, ना लाला इफ्तिखार और ना लाला सरफराज, बल्कि हैरत की बात तो ये थी कि कटाई करने वाले मज़ारे भी मौजूद नहीं थे। लेकिन दोनों ने किसी तबसरे के बगैर रोटी अंदर कमरे में रखी और खामोशी से वापस चल पड़ी। फिर नहर का पुल क्रॉस करने के बाद चंद लम्हों में ही गंदम की मखसूस खेत के पास आ पहुंची। फिर चंद कदम का मज़ीद फासला तय किया होगा जब निको के कानों को वही मखसूस आवाज़ सुनाई दी, आती हो या मैं आऊं। निको ठिठक कर रुक गई और उसका दिल उछलकर जैसे हलक में आ गया। फिर उसने जी कड़ा करके कहा, आज तो तुम आ ही जाओ, आखिर पता तो चले कि तुम कौन हो कौन तुम? निको की आवाज़ की बाज़गश्त चारों तरफ से सुनाई दे रही थी। ठीक उसी लम्हे गंदम के खेत में से तेज सरसराहट की आवाज़ सुनाई देने लगी, जैसे कोई हरकत कर रहा हो, और निको के साथ साथ शांतुल की नज़रें भी खेत पर उस जगह मरकूज होकर रह गईं जहां से सरसराहट की आवाज़ सुनाई दे रही थी। दोनों दम साथे खेत की सिमत देख रही थीं, लेकिन वो उनकी मुखालिफ सिमत से नमूदार हुआ था। शाहाना अंदाज से चलते चलते वो निको के बिल्कुल करीब पहुंच गया और फिर उसका सर निको के कदमों में झुकता चला गया, यूं जैसे बारगाहे हुस्न में सजदा रेज़ हो रहा हो, हुस्न की देवी को सलामी दे रहा हो। और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसने अपना सर ऊपर उठाया, थोड़ा सा और आगे बढ़ा तो उसका सर निको के पैरों पर जा टिका। फिर वो थोड़ा सा और आगे बढ़ा, यूं महसूस हो रहा था जैसे वो अपना चेहरा निको के पैरों और टांगों से रगड़ रहा हो, लेकिन निको जैसे उसके वजूद से बिल्कुल लाइल्म थी। वो अब भी एक टेक गंदम के खेत की तरफ घूरे जा रही थी। फिर वो निको के पैरों और टांगों से लिपट कर आहिस्ता आहिस्ता से रखता हुआ ऊपर और ऊपर उठता चला जा रहा था। अब निको को भी महसूस हुआ कि उसके वजूद के साथ कोई चीज़ लिपट रही है, यहाँ तक कि वो निको के पूरे वजूद से लिपट कर खड़ा हो गया और अपना सर और चेहरा उसने निको के सर पर टिका दिया। उसने निको के वजूद को पूरी शिद्दत से भींच रखा था, बिल्कुल ऐसे जैसे वो निको के जिस्म में सरायत करना चाहता हो, उसके वजूद में पेवस्त होकर एक जान दो कालिब के फ़र्क को भी मिटा देना चाहता हो। निको बिल्कुल हैरत ज़दा और खामोश बेहिस्सो हरकत खड़ी थी। ठीक उसी लम्हे शांतुल ने पीछे मुड़कर निको की तरफ देखा और उस पर नज़र पड़ते ही उसके मुंह से एक तवील और दहशतनाक चीख बुलंद हुई। इसके साथ ही शांतुल तेवरा कर नीचे गिरी और होशो हवास से बेगाना हो गई। उधर शांतुल की चीख की आवाज़ बुलंद होते ही एक हलचल सी मच गई और इर्द गिर्द के खेतों ने जैसे आदमी उगलना शुरू कर दिए।
گندم کی تیار فصلوں میں سے ڈنڈوں اور بھالوں سے لیس تقریباً 15-20 آدمی نکل کر باہر آ گئے۔ سب سے آگے چودھری علی شیر، چودھری سرفراز، چودھری افتخار اور ان کے پیچھے دیگر افراد، لیکن سامنے نظر آنے والے منظر کو دیکھ کر سب کے سب بھونج کے رہ گئے، کیونکہ سامنے نظر آنے والا منظر تو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ حیرت اور خوف کے اس شدید جھٹکے سے سنبھلنے کے بعد جب انہوں نے غور سے دیکھا تو ایک طرف شانتل بے ہوش پڑی تھی اور نکو کے جسم کے ارد گرد 12-14 فٹ لمبا خوفناک سانپ لپٹا ہوا تھا، جس نے اپنا چوڑا پھن پھیلا کر نکو کے سر پر ٹکایا ہوا تھا، اور نکو ایسے ساکت کھڑی تھی جیسے اس کو سکتہ ہو گیا ہو۔ خوف اور دہشت کی زیادتی نے شاید اس کی قوت گویائی بھی سلب کر لی تھی۔ سب کے سب حیرت سے خاموش کھڑے ہوئے یہ روح فرسا منظر دیکھ رہے تھے۔ پھر چودھری افتخار نے ہی حوصلہ کیا اور اپنی بندوق سیدھی کرنے لگا، لیکن ٹھیک اسی لمحے چودھری علی شیر نے بندوق پر ہاتھ مارا اور بولا، گولی مت چلاؤ افتخار، گولی نکو کو بھی لگ سکتی ہے۔ دیگر افراد میں ایک بزرگ آدمی بھی تھا جو ایک طرف خاموش کھڑا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کے چودھری علی شیر کو بولا، گولی چلانے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں، آپ کی بیٹی شاید مر تو ویسے بھی گئی ہے، یہ جناتی سانپ ہے۔ تمہاری بیٹی سے وہ روز پوچھتا تھا، آتی ہو یا میں آؤں؟ تمہاری بیٹی نے جب تک کوئی جواب نہیں دیا وہ نہیں آیا۔ آج تمہاری بیٹی کے بلانے پر وہ آ گیا ہے، اب وہ اسے نہیں چھوڑے گا۔ اس پر گولی چلاؤ، شاید اسی طرح ہی تمہاری بیٹی بچ سکے۔ پھر لالا سرفراز آگے بڑھا، اس نے ہمت کر کے اپنے بھائی افتخار سے بندوق چھین لی۔ پھر لالا سرفراز نے بندوق سیدھی کر کے نشست باندھی اور فائر کر دیا۔ گولی چلی اور سانپ کے پھن کے چیتھڑے اڑ گئے۔ ایک لمحے کے لیے سب کی سانس جیسے رک گئی۔ سانپ کا باقی ماندہ وجود جھٹکے سے لیتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ پھر نکو دھڑام سے نیچے گر گئی۔ سرفراز نے بندوق پھینک کر ایک آدمی کے ہاتھ سے ایک لمبا ڈنڈا کھینچا اور نکو کی طرف دوڑ پڑا۔ یہ دیکھ کر باقی سب افراد بھی نکو کی طرف بھاگے۔ پھر ڈنڈوں کی مدد سے سانپ کے بل کھولے گئے اور اسے گھسیٹ کر دور کیا گیا، جبکہ سرفراز نکو کا سر گود میں رکھے اس کے گال تھپ تھپا رہا تھا۔ آنکھیں کھول بہنا، دیکھ ہم نے اس جناتی موذی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا ہے۔ آنکھیں کھول دے بہنا، کھول دے اپنی آنکھیں۔ لیکن بے سود۔ چودھری علی شیر نے آگے بڑھ کر نکو کی نبض دیکھی اور پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ نکو کی روح کوثر انصری سے پرواز کر چکی تھی۔ گاؤں کے لوگوں میں جب یہ واقعہ مشہور ہوا تو کچھ لوگ کہنے لگے شاید خوف اور دہشت سے نکو کا دل پھٹ گیا ہے، کچھ لوگ کہتے اس کا وہ جناتی زہریلا عاشق اسے اپنے ساتھ لے گیا ہے۔ خیر، جتنے منہ اتنی باتیں، لیکن نکو کے والدین اور بھائیوں کے ساتھ ساتھ پورا گاؤں ہی نکو کی اس حیرت ناک اور پراسرار موت پر افسوس کرتے نہ تھکتا تھا۔